अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे एक अहम इंकशाफ जिसके मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान हर साल ईमानदार बिजली सारिफीन यानी जो लोग ईमानदारी से बिजली का बिल अदा करते हैं उन्हें 675 अरब रुपए का डाका डालती है। और ये फिगर्स किसी और ने नहीं, सेक्रेटरी पावर ने दिए हैं। राशिद लंगड़ियाल ने एक मीटिंग में इन्होंने ब्रीफिंग दी और बताया कि हुकूमत पाकिस्तान हर साल बजट देते हुए एक दावा करती है कि हमने इस दफा कमजोर लोगों के लिए, गरीब लोगों के लिए, जो लोग बिजली अफोर्ड नहीं करते, 900 अरब रुपए की सब्सिडी रखी है। मिसाल के तौर पर 100 यूनिट से कम वालों को इतना सस्ता बिजली का यूनिट मिलेगा, 200 वालों को इतना, 400 वालों को इतना। तो होता क्या है, हुकूमत उस 900 अरब रुपए की सब्सिडी में से सिर्फ 327 अरब रुपए अपनी जेब से अदा करती है, जबकि बकिया 573 अरब रुपए उन सारिफीन पर ओवर बिलिंग करके वसूल किए जाते हैं जो मेरे और आपकी तरह ईमानदारी से बिजली का पूरा बिल ड्यू डेट से पहले अदा कर देते हैं। देखिए किस कदर आम इंकशाफ है और हमें किस तरीके से लूटा जा रहा है। अब पाकिस्तान में किन लोगों के बिजली का बिल हम अदा करते हैं? एक तो वो लोग हैं जो 400 यूनिट से कम बिजली इस्तेमाल करते हैं। इनमें जेन्युइन कंज्यूमर्स भी हैं और इनमें वो कंज्यूमर्स भी हैं जो बिजली तो ज्यादा कंज्यूम करते हैं लेकिन उन्हें अपने इलाके की बिजली वाली कंपनी यानी डिस्को से मिलकर 2-3 मीटर लगवा चुके हैं। तो उनका अगर 1000 यूनिट का कंजम्पशन का बिल आना है तो 3 यूनिट्स पर डिवाइड होकर वो 300-350 यूनिट रहता है, तो उनको भी कुछ ना कुछ सब्सिडी जरूर मिलती है। दूसरे सारिफीन जो कि ज़राई ट्यूबवेल्स लगा रखे हैं, उनमें से कुछ जेन्युइन होंगे और कुछ ऐसे बड़े बड़े जागीरदार भी होंगे जिन्होंने मिल मिलाकर बिजली का जो है ट्रांसफार्मर लगाया, वो रिश्वत दिए बगैर नहीं लगता, और फिर ज़राई ट्यूबवेल लगाकर सब्सिडाइज रेट के ऊपर बिजली इस्तेमाल करते हैं। उनको सस्ती बिजली को जो मुहैया करती है उसका बिल हमें ओवर बिलिंग की सूरत में डालकर पूरा किया जाता है। अब पंजाब की जो डिस्कोज है, जो बड़ी 4 डिस्कोज है, इसमें लेस्को है, फेस्को है, मैपको है और गुजरांवाले वाली कैपको है। ये 4 से डिस्कोज जो है 100 अरब रुपए की ओवर बिलिंग करते हैं। अब इसके अलावा हुकूमत पाकिस्तान के बिजली के निजाम में जो चोरी है, लाइन लॉसेस है, ट्रांसमिशन लॉसेस है, डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस है और दीगर तमाम नुकसानात जो हैं वो सालाना 890 अरब रुपए के हैं। तो उन नुकसानात को भी पूरा करना होता है और फिर सब्सिडी के पैसे भी हमारी हड्डियों से निकालने होते हैं। तो हुकूमत करती क्या है, क्रॉस सब्सिडी करती है, यानी कि जो सब्सिडी गरीबों को देती है उसका 70% तो हम लोगों से इजाफी बिल या बिल में झूठी एडजस्टमेंट डालकर वसूल कर लिया जाता है और हम कुछ नहीं कर पाते। औसतन पिछले 1 साल के दौरान एक घरेलू सारिफ ने 5 रुपए 88 पैसे हर यूनिट पर इजाफी पे किए हैं। इसी तरह हर कमर्शियल सारिफ ने यानी दुकानदार ने, कमर्शियल एक्टिविटी करने वाले ने 8 रुपए 15 पैसे हर बिजली की यूनिट पर इजाफी अदा किए जो उसकी तरफ नहीं बनते थे। इसी तरह जो इंडस्ट्रियल कंज्यूमर्स हैं उन्होंने 8 रुपए 55 पैसे फी यूनिट इजाफी अदा किए हैं। तो अगर किसी ने 1 साल के अंदर 10,000 यूनिट इस्तेमाल किए हैं, मैं छोटी मिसाल देता हूं, छोटी फैक्ट्री मालिक की, तो अब समझ लीजिए उस बेचारे ने 85,500 रुपए इजाफी अदा किए हैं। अब इन पैसों पर तमाम टैक्सेस बशमूल 18% जीएसटी भी अलहदा पड़ेगा। तो उस बेचारे की जो टीका है वो सालाना को 1.5 लाख रुपए का पड़ गया उसे। किसके लिए? हुकूमत की नाअहली के सबब। अब इस मुल्क में जितने पावर प्लांट्स लगे हैं उनकी अक्सरियत कैपेसिटी पेमेंट्स पर लगी है, यानी किराए के मद के ऊपर ये पावर प्लांट्स लगाए गए। अब हमारे बॉर्डर के पार जो बिजली है वो हमसे औसतन 7 रुपए सस्ती है। क्यों? वहां पर जो पावर प्लांट्स लगे वो ओपन बिडिंग पे लगे, यानी उन्होंने कहा जी हमें 5000 मेगावाट के पावर प्लांट्स की जरूरत है। मिसाल के तौर पर 1000 के 5 पावर प्लांट लगने हैं। दुनिया भर से इन्वेस्टर्स आए, बिड करें, जो लोएस्ट रेट देगा, जो सबसे हमें फायदा देगा, हम उसको पावर प्लांट लगाने देंगे। जबकि हमारे यहां क्या हुआ, हमारे हुक्मरानों ने अपने ही दोस्तों को कहा कि हमने 5000 मेगावाट के पावर प्लांट लगाने हैं, ये हम पॉलिसी बना रहे हैं, इसके मुताबिक तुम बिड करना, मैं अप्रूव कर दूंगा। तो हमारे वालों ने हर पावर प्लांट लगाने के इवज
ایک کرایہ انشور کروایا کہ ہم آپ کو اتنے روپے فی یونٹ کرایہ ادا کرتے رہیں گے، اور حالت یہ ہے کہ رواں سال کے اندر ہم لوگوں نے 2 ٹریلین روپیز یعنی 2000 ارب روپے صرف بجلی کے کارخانوں کو کرایہ ادا کرنا ہے، اور ہم جو گھر میں بیٹھے ہیں ہر بجلی کا جو 1 یونٹ استعمال کرتے ہیں اس میں 21 روپے کرائے کی مد میں ہے۔ اب تو ہمیں گھریلو بجلی کا یونٹ جو آتا ہے 35، 40، 50، 55، 85 روپے تک فی یونٹ ہم بجلی چارج کی جاتی ہے، تو اس میں سے 21 روپے تو صرف کرائے کی مد میں ہے، باقی جو فیول استعمال ہوتا ہے ٹرانسمیشن لاسز اس کے علاوہ ہے۔ اور اگلے سال سن 2025 کے فسکل ایئر میں یہی جو اس وقت 2000 ارب روپے کا کرایہ ہے وہ بڑھ کر 2200 ارب روپے ہو جائے گا۔ ایک سال میں 200 ارب روپے کرائے میں اضافہ ہوگا۔ اگر ڈالر اسی ریٹ پر رہا، اگر ڈالر بڑھ گیا تو اس کرائے میں خدا نخواستہ اضافہ بھی ہو سکتا ہے۔ اسی طرح یہ چیز آگے بڑھتی جائے گی۔ 2028 کا سال ایک ایسا سال ہے جس میں کوئی 5000 میگا واٹ کے کرائے پہ چلنے والے پاور پلانٹ ریٹائر ہو رہے ہیں۔ اس سے کچھ کمی ضرور واقع ہوگی، لیکن اس وقت جو سب سے زیادہ ہمیں مار رہے ہیں وہ ہے چائنا کی مدد سے لگنے والے سی پیک کے پروڈکٹس۔ اس کا بھی ایک کمپیریزن انہی وفاقی سیکٹری پاور نے دیا ہے۔ ان کے مطابق حکومت پنجاب نے اپنے وسائل سے 4 LNG پہ چلنے والے پاور پلانٹ لگائے جو کہ 4700 میگا واٹ کے پاور پلانٹ تھے، اور ان چاروں پاور پلانٹس کا ایک سال کا کرایہ 87 ارب روپے ہے، اور ان کے مقابلے میں سی پیک کے تحت 7 کوئلے پہ چلنے والے پاور پلانٹس پاکستان میں لگائے گئے، 3 تو امپورٹڈ کوئلے پہ ہیں اور 4 تھر کے اندر ہیں۔ ان تمام پاور پلانٹ سے جو بجلی حاصل ہوتی ہے وہ ہے 6800 میگا واٹ، لیکن ان کا کرایہ ہم کتنا ادا کرتے ہیں؟ 262 ارب روپے سالانہ۔ تو اگر یہ کوئلے کے پاور پلانٹ بھی ہم نے اوپن بیڈنگ کے ذریعے یا اپنے وسائل سے لگائے ہوتے تو ان کا کرایہ ہونا تھا 113 ارب روپے سالانہ، جو کہ اس سے 2 گنا زیادہ 262 ارب روپے ہے۔ یہ صرف سی پیک کے وہ منصوبے ہیں جو ہم نے کوئلے پہ لگائے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سی پیک کے ونڈ پر منصوبے ہیں، جو ہائیڈل کے منصوبے ہیں، یہ تمام منصوبے بھی اب ہمیں زیادہ کاسٹ کر رہے ہیں کیونکہ ہم لوگوں نے اس وقت نیگوسیشن غلط کی ہے۔ اب پاکستان میں ہر سال 3500 ارب روپے کی بجلی پیدا ہوتی ہے، جس میں کرائے بھی شامل ہیں، فیول کی کاسٹ بھی ہے، تمام ہے۔ حکومت 2500 ارب روپے ڈائریکٹ لیگل چینل سے کلیکٹ کرتی ہے۔ 1000 ارب روپے کا حکومت کو خسارہ ہوتا ہے، وہ خسارہ پھر اوور بلنگ کے ذریعے میری اور آپ کی جیبوں سے نکالا جاتا ہے۔ ہماری بدقسمتیاں، ہمارے آنے والے کسی حکمران نے اس چیز کو، اس مسئلے کو ٹیکل نہیں کیا، اور ہر کسی نے اپنے سابقہ جو مسند پہ بیٹھنے والے ساتھی پر الزام لگایا اور خود کو پوتر شو کروایا۔ لیکن وقت آ گیا ہے کہ اب یہ چیزیں چھپی نہیں رہ سکتی، آہستہ آہستہ ان تمام چیزوں کا پول کھلے گا۔ اس ملک کے اندر بھی لوگ اب بتائیں گے کہ کس حکومت نے کتنا چونا لگایا، کیونکہ اس ملک میں لگنے والے تمام کرائے پہ چلنے والے پاور پلانٹ یا پیپلز پارٹی نے لگائے، یا نون لیگ نے لگائے، یا مشرف دور میں لگے۔ اس کے علاوہ کسی نے نیا ایسا پاور پلانٹ نہیں لگایا جو کہ کرائے پہ لگا ہو۔ عمران خان کے دور میں جو پاور پلانٹ لگے ان میں سے کوئی پاور پلانٹ بھی کرائے کے اوپر نیگوشیٹ کر کے نہیں لگایا گیا۔ ایک اچھی ڈیولپمنٹ اس دور میں ضرور ہوئی ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔